नाज़रीन, सिंध पुलिस में इस वक्त एक भगदड़ सी मची हुई है। भागते चोर की लंगोटी हाथ आए के मिस्ताक हर पुलिस अफसर जो है वो न सिर्फ अपनी रियासत को बचाने में लगा हुआ है, बल्कि उसके साथ साथ अपने जानशीन को भी जो है वो इस वक्त ढूंढने में जो है वो मसरूफ है। आज के प्रोग्राम में हम तीन हमारे टॉपिक हैं। एक तो सिंध पुलिस के आईजी गुलाम नबी मेमन की अगली मंजिल कहाँ है, वो कहाँ जाना चाहते हैं और उन्हें कौन कहाँ का आईजी लगाने के लिए इस वक्त जो है वो सरगर्म अमल है। अंदरूने खाना जो है वो मुलाकातों का सिलसिला जारी है। इस पर बात करेंगे, जबकि प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे कौन कौन जो है वो स्पेशल सिलेक्शन जो प्रमोशन बोर्ड है उसका मेंबर बनने जा रहा है। मंगल वाले रोज जो है इस्लामाबाद में सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट जो है इनामुल्लाह धारेजो और ख़ुद नए जो है वो चेयरमैन जो है वो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन शाहिद अशरफ ताड़ड़ के दरमियान जो अहम तरीन मुलाकात हुई उसमें क्या तय हुआ, इस पर भी प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। जबकि प्रोग्राम के आखिर में आज हम कराची पुलिस के एक ऐसे जालसाज डकैत पुलिस अफसरों के ग्रोह पर बात करेंगे जिसमें कोई 15 के करीब पुलिस अफसरान शामिल हैं, जिन सब के खिलाफ जो है वो इस वक्त इंक्वायरी शुरू हो चुकी है और उन पर जो है वो एक जालसाज ग्रोह के साथ मिलकर जो है शरीफ ताजरों को जो है वो मुकदमात में उलझा कर जो है उनसे ब्लैकमेल करके करोड़ों रुपए जो है वो पत्ता वसूल करने का इल्ज़ाम है। ये पुलिस वाले उसमें सहूलतकारी का किरदार अदा करें, इस पर भी आज के प्रोग्राम में डिटेल से बात करेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं कि सिंध पुलिस में एक भगदड़ इस वक्त मच चुकी है। सिंध पुलिस के आईजी गुलाम नबी मेमन क्या सोच रहे हैं, उनकी अगली मंजिल क्या है, कहाँ के आईजी बनने के वो ख्वाहिशमंद है। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने एक इंतहाई गर्मा गर्म और चौंका देने वाली खबर भिजवाई है। उनका ये कहना है कि 2 रोज कबल बलूचिस्तान के चीफ सेक्रेटरी अजीज ओकेली की 1-to-1 मुलाकात जो है सिंध पुलिस के आईजी गुलाम नबी मेमन से हुई। ये मुलाकात जो है कहते हैं कि 1 घंटे तक जारी रही। ख़ास तौर से जो है अजीज़ ओकेली जो है वो बलूचिस्तान से कराची आए थे। वैसे तो गुड़की के रहने वाले हैं, बहुत ही नामवर किस्म के चैम्पियन किस्म के डीएमजी गुरु से इनका ताल्लुक़ है। कहा जाता है कि ऑस्ट्रेलिया में ये हाई कमिश्नर के अहम तरीन मनसब पर भी जो है वो रह चुके हैं। बंद कमरे में होने वाली मुलाकात की जो अंदरूनी खबर है वो पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए ने खुद चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान के करीबी रुफ़का और ख़ुद सिंध के आईजी गुलाम नबी मेमन के करीबी रुफ़का से जो उन्हें मालूमात मिली है वो मालूमात हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही से शेयर की गई है। कहते हैं कि इस मुलाकात का एहतमाम जो है वो एडी ख्वाजा ने करवाया, जो कि पुलिस नेशनल पुलिस फाउंडेशन के इस वक्त कमांडेंट है। ये जो चीफ सेक्रेटरी हैं अजीज़ ओकेली, ये बहुत करीबी दोस्तों में शुमार होते हैं खुद एडी ख्वाजा के भी, अब्दुल खालिक शेख जो इस वक्त आईजी बलूचिस्तान है उनके भी, और ख़ुद डॉक्टर अमीर शेख आईजी आज़ाद कश्मीर, इन सब के करीबी दोस्तों में जो है चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान का शुमार होता है। क्यों मिलने आए थे, या आईजी गुलाम नबी मेमन ने उनसे मिलने की ख्वाहिश का इजहार क्यों किया? नुमाइंदे की जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक ये यकीन दहानी गुलाम नबी मेमन को करवा दी गई कि चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान की हैसियत से जो है ये अजीज़ ओकेली जो है
عزیز اوکیلی جو ہے وہ ان کو سپورٹ کریں گے، ان کا نام سجیسٹ کریں گے، پرپوز کریں گے اور اپنا کردار ادا کریں گے انہیں بلوچستان کا نیا آئی جی بنوانے کے غرض سے۔ اب یہ تمام تر جو ہے وہ معاملات کن ٹرم آف کنڈیشن پر طے ہوئے یہ معلوم نہیں ہو سکا، لیکن چیف سیکرٹری بلوچستان نے آئی جی سندھ کو مکمل طور پر یقین دہانی کروا دی ہے کہ وہی جو ہے بلوچستان پولیس کے نئے آئی جی ہوں گے۔ اس سے قطع تعلق کہ عبدالخالق شیخ جو ہے وہ سندھ پولیس کے آئی جی بنتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ عبوری حکومت کے آنے سے جو ہے نگراں سیٹ اپ کے آنے کے نتیجے میں چاروں صوبوں کے آئی جیز کے تبادلے کیے جائیں گے۔ ان کی کہیں اور پوسٹنگ ہوتی ہے یا نہیں اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن انہیں ان کے موجودہ جو منصب ہے ان سے انہیں بے دخل کر دیا جائے گا۔ اسی طریقے سے غلام نبی میمن جو سندھ کے آئی جی ہے یہ بھی تبدیل ہو جائیں گے، پنجاب کے آئی جی عثمان انور بھی تبدیل ہو جائیں گے، خالق شیخ بلوچستان میں بھی تبدیل ہو جائیں گے، اور اسی طریقے سے آزاد کشمیر والے امیر شیخ اور خود خیبر پختونخوا کے جو ہے وہ بھی جو ہے اختر حیات گنڈا پور بھی تبدیل کر دیے جائیں گے۔ تو خالق شیخ کی اگر پوسٹنگ سندھ کے آئی جی کیسز سے نہیں بھی ہوتی تو بھی انہیں بلوچستان کا چارج چھوڑنا پڑے گا۔ ان کے چارج چھوڑتے ہی جو ہے وہ خود چیف سیکرٹری بلوچستان کے مطابق جو ہے وہ غلام نبی میمن کو بلوچستان پولیس کا نیا آئی جی بنوا دیں گے۔ یہ تو بات ہے آئی جی غلام نبی میمن کی کہ وہ کہاں کہاں اس وقت تگودو کر رہے ہیں، کہاں کہاں باغ دوڑ کریں۔ دوسرے ان کے جو بہت ہی قریبی ساتھی ہیں ڈی جی آئی بی فواد اسد اللہ جو ہے وہ بھی ان کے لیے کوششیں اس وقت کر رہے ہیں۔ اگر یہاں نہیں ہوتا تو انہیں کسی اور جگہ پر بھی آئی جی کی حیثیت سے وہ پوسٹ کروا سکتے ہیں۔ یہ بھی یقین دہانی جو ہے غلام نبی میمن کو کروا دی گئی ہے۔ لیکن ایک خطرے کی گھنٹی یہ ہے کہ خود جو حساس ادارے ہیں سندھ کے انہوں نے بہت ہی خوفناک قسم کی رپورٹ کہتے ہیں میڈیا رپورٹس کے مطابق غلام نبی میمن سے متعلق بھجوا دی ہے۔ ان کی رپورٹ کے مطابق انہیں کسی بھی دوسرے صوبے میں نگراں سیٹ اپ کے دوران جو ہے نگراں سیٹ اپ میں انہیں کوئی اہم ذمہ واری نہ دی جائے، کیونکہ یہ حساس اداروں کے ساتھ تعاون نہیں کرتے ہیں، انہیں صرف لالی پاپ دینے کے عادی ہیں۔ اس قسم کی کہتے ہیں کہ ایک زوردار رپورٹ جو ہے وہ سندھ کے حساس اداروں کی جو افسران ہیں ان کی جانب سے جو ہے وہ اپنے ہیڈ کوارٹر کو بھجوائی گئی ہے۔ یہ بھی کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب ایک طرف تو خود آئی جی غلام نبی میمن بھرپور طریقے سے لابنگ کر رہے ہیں اپنے لیے، دوسری طرف اطلاع یہ ملی ہے کہ خود کوتوالے شہر جاوید عالم اوڈو کے لیے بھی خود جو ہے علی حسن بروئی جو ہے وہ متحرک ہیں۔ وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا اس وقت چینل استعمال کر رہے ہیں کہ وہ انہیں بلوچستان کا آئی جی کسی نہ کسی طریقے سے بنوانے میں کامیاب ہو جائیں، چاہے اس مقصد کے لیے خود علی حسن بروئی کے بھانجے کانسٹیبل عامر ہیں انہیں چاہے آؤٹ آف ٹرن جو ہے ہیڈ کانسٹیبل یا اے ایس آئی کیوں نہ بنوانا پڑے۔ یہ کہنا ہے پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ دیکھنا یہ کہ اس رسہ کشی میں کس کی جیت اور کس کی ہار ہوتی ہے۔ میں نے کہا تھا نا کہ سندھ پولیس میں جو ہے وہ اس وقت بگدڑ مچی ہوئی ہے۔ باغتے چور کی لنگوٹی ہاتھ آئے کے مصداق جو جہاں پر لگا ہوا ہے، یعنی جو زونل ڈی آئی جیز لگے ہوئے ہیں، جو ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز لگے ہوئے، وہ اپنے زون کو اور ایس ایس پی اپنے ڈسٹرکٹ کو اس وقت اپنی ریاست خیال کرتے ہوئے اپنی ریاست کو بچانے کی جو ہے وہ تگودو میں لگے ہوئے ہیں۔ اگر وہ ریاست کو بچانے میں کامیاب نہیں ہوتے تو اس کے بعد وہ اپنے جانشین کو ڈھونڈ رہے ہیں کہ ان کے بعد ان کا جانشین ان کی ریاستوں کو سنبھالے، تاکہ انہیں بیٹھے بٹھائے ان کا جو ایک ٹیکس ہے مال غنیمت میں سے وہ ان کو بلا کسی رکاوٹ کے گھر پہنچتا رہے۔ یہی وجہ ہے کہ کیماڑی ٹاؤن کے ایس ایس پی فدا جوہری، جس کے بارے میں نے
پچھلے پروگرام میں کہا تھا کہ وہ نہیں آئیں گے، انہوں نے ترک کر دیا ہے، انہیں کراچی سے جو ہے ان کے سرپرستوں نے کہہ دیا کہ نہ آئیں، لیکن میں نے کل یہ بھی کہا تھا کہ انہیں آنا تھا کل کی تاریخ میں، یعنی پیر والے روز۔ پھر رات گئے اطلاع ملی کہ وہ کراچی پہنچ گئے ہیں، فدا جوہری کی واپسی ہو گئی ہے۔ ابھی تک انہوں نے اپنی ڈیوٹی کو جوائن نہیں کیا ہے، لیکن کراچی پہنچ گئے ہیں، اور وہ بھی نہ صرف اپنی اس کماپوت ریاست کو، ایک ایسی ریاست کے جہاں پر آپ مہینے کے کہتے ہیں کہ کسٹم ذرائع کہتے ہیں میڈیا رپورٹس کے مطابق 1 ارب روپے کی آمدنی ہے ایرانی ڈیزل سے، صرف 1 ارب کی۔ اب اس کو کیسے کوئی چھوڑے گا؟ 1 منٹ کے لیے بھی کوئی نہیں چھوڑے گا اسے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ امریکہ سے آ گئے ہیں اپنی چھٹیاں مختصر کر کے، اور اب اگر ان کا ٹرانسفر ہوتا ہے تو وہ بھی اپنے جانشین جو ہے وہ اس وقت ڈھونڈ رہے ہیں۔ ان کے جانشینوں میں 2 نام اس وقت سامنے آ چکے ہیں، ایک کیپٹن فیضان جن کی انہوں نے خود شکارپور میں پوسٹنگ کرائی تھی، اور ایک شاہ جہاں پٹھان جن سے ان کی 4-5 خفیہ کاروباری ملاقاتیں خود کیماڑی والے دفتر میں ہو چکی ہیں۔ دیکھنا یہ کہ ان دونوں میں سے جو ہے وہ کون جو ہے وہ کیماڑی کا مارکا سر کرنے میں کامیاب ہوتا ہے، یا پھر کوئی تیسرا کوئی اور یہ مارکا سر کرنے میں کامیاب ہوتا ہے۔ یہ تو وقت آنے پر پتہ چلے گا۔ یہی حال جو ہے کراچی کے بقیہ جو ڈسٹرکٹ ہے ان کا ہے کہ کون کہاں جائے گا۔ بہت سارے لوگوں کی اس وقت نظریں ملیر ڈسٹرکٹ پر بھی ہے، ایک کماؤپوت ڈسٹرکٹ ہے کہ وہاں سے حسن سردار نیازی اگر چلے جاتے ہیں تو وہاں سے کون آئے گا، طارق نواز چلے جاتے ہیں کورنگی سے، جو جانا ہے وہاں کون آئے گا۔ اسد چودھری کی میں نے بات کی تھی، ان کے پیچھے جو لوگ ہیں وہ بھی انہیں کراچی میں اچھی پوسٹنگ دینے کے خواہش مند ہیں۔ شیراز نذیر کہاں جا رہے ہیں، اور خود جو ہے وہ کیپٹن صاحب جو ہیں جو کہ 19 کا کورس کر کے آئے ہیں، ان کی پوسٹنگ کہاں ہونے جائے، امیر کی جو ہے کیپٹن امیر کی پوسٹنگ کہاں ہو رہی ہے، اسی طریقے سے فیصل عبداللہ چاچڑ کو کہاں یہ ایڈجسٹ کر رہی ہے۔ سب کی پوسٹنگ جو ہے کراچی، حیدرآباد اور اندرونی سندھ، ادھر ادھر ان کو کہیں نہ کہیں جو ہے وہ پھینکنے کی تیاریاں اس وقت کی جا رہی ہے۔ معروف عثمان جو ہے وہ اس وقت سرگرداں ہیں، ان کی پوری کوشش ہے کہ وہ ویسٹ کا SSP بننے میں کامیاب ہو جائے۔ اسی طریقے سے جو ہے خود ٹھٹا کے جو SSP ہیں وہ حیدرآباد کے ساتھ ساتھ خود کراچی میں اس وقت انٹرسٹڈ ہیں، ایسٹ کے لیے وہ بھی اس وقت سرگرداں ہیں۔ یہ کہنا ہے خود پولیسی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ چلتے ہیں پروگرام کو، جو ہمارا اگلا بہت ہی خاص جو حصہ ہے وہ ہے سلیکشن بورڈ کا۔ آج منگل والے روز جو ہے وہ ایک انتہائی اہم ترین اجلاس جو ہے وہ چیئرمین فیڈرل پبلک سروس کمیشن جو ہے شاہد اشرف تاڑڑ اور خود ڈاکٹر انعام اللہ دھاریجو جو کہ سیکرٹری سیپریٹمنٹ، ان کے درمیان ہوا۔ میٹنگ کا ایجنڈا صرف ایک ہی تھا، یک ایجنڈا میٹنگ تھی کہ اس بورڈ کے ممبر کون کون بننے جا رہے ہیں۔ سیکرٹری اسٹیٹ کی جانب سے یہ تجویز دی گئی تھی کہ پولیس کے گروپ سے جو ہے AD خواجہ کو جو کہ سینئر ترین ہیں، اسی طریقے سے جو ہے وہ مشتاق مہر جو کہ سینئر ترین ہیں، انہیں جو ہے بورڈ کا ممبر بنا دیا جائے۔ اطلاع یہ ملی ہے کہ خود جو تاڑڑ ہیں انہوں نے جو ہے اس پر آمادگی ظاہر نہیں کی، بلکہ ان کی جانب سے جو نام پیش کیے گئے ہیں یہی تاکید کی گئی ہے کہ انہی میں سے جو ہے وہ سلیکشن کر دیا جائے ممبرز کی حیثیت سے۔ وہ جو نام ہے آپ سن کر حیرت ہوئی آپ لوگوں کو، اس میں ایک تو خود نام دیا ہے نوید شیخ جو کہ اس وقت سیکرٹری IT ہیں، اور یہ نوشاد شیخ کے بھائی بتائے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر نوشاد شیخ جو ہے ایک طویل عرصے تک جو ہے یہ وائس چانسلر بھی رہ چکے ہیں یونیورسٹی کے، اور یہ پرنسپل سیکرٹری رہے ہیں گورنر سندھ سابقہ عشرت العباد کے۔ اب اس کی طرح سے جو ہے دوسرا معظم جاں انصاری FC کے جو ہے اس وقت IG ہیں، ان کا نام بھی انہوں نے کیا ہے۔ محسن بٹ DG FI یہ ہے، ان کا نام ہے۔ اسی طریقے سے خود آزاد کشمیر کے IG ڈاکٹر امیر شیخ کے علاوہ خود PM ہاؤس میں جو ہے گریڈ 22 کے جو افسر ہیں محمود منصور، ان کا بھی نام جو ہے وہ دیا گیا ہے کہ ان میں سے جو ہے وہ کام چلایا جائے، انہیں جو ہے وہ
बोर्ड का मेंबर बनाया जाए। अब देखना ये है कि क्या इसमें इत्तेफाक राय पैदा होता है, कौन किसका हुक्म मानता है। दोनों ग्रेड 22 के हैं। आया फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के जो चेयरमैन हैं उनकी सुनी जाएगी या कि सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट की। दूसरी जानब मैंने कल के प्रोग्राम में कहा था कि आईजी पंजाब ने भी एक तजवीज़ पेश की थी उस्मान अनवर ने कि ग्रेड 21 के आईजीज़ को बोर्ड का मेंबर बनाया जाए, लेकिन उसके लिए कानून साजी करना पड़ेगी और एक ये लंबा प्रोसेस है। और जबकि अब दिन बड़े गिनती के रह चुके हैं। आज 26 हो गई है, 26-27 है, तो अब ये 3-4 दिन बाद जो है यह अगले दिन यानी कि 1 अगस्त से जो है वो सिलेक्शन बोर्ड का इजलास होने जा रहा है, जिसमें बहुत ही मुंहजोर किस्म के जो एसएसपीज़ हैं ख़ास तौर से पंजाब के, उनके केस जो है वो पुटअप किए जाएंगे, जिसमें से जो है वो कितने जो है वो अगले ओहदे पर प्रमोट है, जिसमें 2 जो है, एक तो डिसमिस जो अभी हाल ही में बहाल किया गया है डॉक्टर हैदर अशरफ और ख़ुद सुहेल जफर चड्ढा, ये 2 मफरूर रह चुके हैं। इमरान खान के दौर हुकूमत में गिरफ्तारी के डर से ये मुल्क से बाहर फरार हो गए थे और अब इन्होंने क्लेम किया है कि उन्हें डीआईजी बनाया जाए। देखना ये कि ये इस बोर्ड में सुरखरू होकर निकलते हैं या कि इन्हें अपने कारनामों के नतीजे में डेफर किया जाता है। ये कहना है खुद इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी जो है क़यामत गुल की रिपोर्ट के मुताबिक ये बहुत ही ख़तरनाक किस्म का, बहुत ही हसास और बहुत ही अहम तरीन सिलेक्शन बोर्ड है। इतला ये भी कि सब के सब इसमें क्लियर कर दिए जाएंगे, किसी को भी डेफर नहीं किया जाएगा। अगर किसी का बहुत ही ज़्यादा रिकॉर्ड ख़राब हो, जिसकी बहुत ही ज़्यादा कमबख्तगी आ गई हो, तो वो तो इसमें रुक जाएगा, ठहर जाएगा, डेफर हो जाएगा, वरना तकरीबन सब के निकलने का इसमें इम्कान है। ये कहना है पुलिस ही के काबिल एतमाद जर्राए का। अगले तरफ प्रोग्राम के हम बढ़ते हैं। मैं एक बात और यहाँ करता चलूँ सिंध पुलिस के हवाले से, खुद आईजी गुलाम नबी मेमन के हवाले से। उनके ताबड़तोड़ किस्म के प्रोग्राम हमारे पिछले चंद दिनों से हो रहे हैं, तो उनके जो करीबी रुफ़क़ा हैं उनकी जानिब से बड़े तनकीदी किस्म के कमेंट्स आ रहे हैं, मेरे व्हाट्सअप ग्रुप मैसेज आ रहे हैं और दूसरे जो है ख़ुद चैनल पर भी कि भाई आपको क्या तकलीफ़ हो रही है जो आप बी कंपनी का रोना रो रहे हैं। भाई मैं कोई पुलिस वाला तो नहीं हूँ, नहीं मैं कोई बी कंपनी का मकीन हूँ। बी कंपनी के मकीन तो आप लोगों के अपने ही पेटी बनवाई है। उनका रोना देखा नहीं जा रहा है, उनके साथ ज़्यादती हुई, नाइंसाफ़ी हुई, इसलिए मुझे उन पर प्रोग्राम करना पड़ा और वो कोड गए हैं अपने साथ होने वाली इस नाइंसाफ़ी पर कि आईजी को ये इख्तियार नहीं है कि वो सिपाही को सस्पेंड करे, सिपाही को डिसमिस करे या सिपाही को जो है सक्खर से ट्रांसफ़र करके जो है सस्पेंड करके उन्हें जो है बी कंपनी भिजवाए। आईजी जब उसको सस्पेंड करके बी कंपनी भिजवाएगा तो फिर वो सिपाही बहुत ही लोअर रैंक का होता है, वो क्या अपने साथ की जाने वाली इस नाइंसाफ़ी के लिए हाई कोर्ट जाएगा या कि सीएम हाउस जाएगा या कि पीएम हाउस जाएगा, जो कि उसके अप्रोच से बहुत ही ऊपर है। तो ये ज़्यादती है, इसलिए मैंने कहा था कि ये ना किया जाए और उसमें मेरा कोई ज़ाती इंटरेस्ट नहीं है। ये कारनामा है। मैं भी ये कहता चलूँ कि गुलाम नबी मेमन साहब आप अपनी लेगेसी में ये भी छोड़ के जा रहे हैं कि पहले पुलिस की जो प्रायोरिटी हुआ करती थी, तरजीहात उनकी होती थी असल काम की तरफ। असल काम क्या है पुलिस का? लोगों के जान व माल का तहफ़्फ़ुज़। उसके बाद सेकेंडरी काम जो उनका होता था ये ऑर्गेनाइज जराइम के अड्डे चलवाना। लेकिन अब मामला उलट चुका है, पुलिस बहुत तरक्की कर चुकी है। पुलिस के आईजी, डीआईजी, एसएसपी बहुत रोशन ख्याल हो चुके हैं, तरजीहात बदल चुकी है। अब तरजीहात जो है जान माल का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, अब तरजीहात जो है अपना पेट भरना है। हराम का खाना है, हराम खाना भी है और खिलाना भी है, क्योंकि अब पोस्टिंग जो है वो प्रमोशन पोस्टिंग मेरिट तो है नहीं। रोकड़ा देते हैं, रोकड़ा दे के आते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, 20 लाख देकर जो एसएचओ लगेगा जैक्सन का, गडाप का, टीपीएक्स का, मोमनाबाद का या फिर कायदाबाद का या मलिर सिटी का, तो फिर वो 20 लाख तो कमाएगा ना। 20 लाख कमाने के लिए क्या उसको कार लिफ्टरों को पकड़ने से 20 लाख आएंगे या कत्ल के मुलजिम को पकड़ने से 20 लाख आएंगे? नहीं, ये गुटखा, मावा, जुआ, सट्टा
चलाने से ही उसको उसके पैसे मिलेंगे। तो तरजीहात बदल चुकी है। तरजीहात को बदलने का जिम्मेवार वो एसएचओ खुद नहीं है, वो डीएसपी खुद नहीं है, वो अफसरान हैं जो कि उनसे रोकड़ा लेकर उनकी पोस्टिंग करते हैं। तो मैं ये ज़रा सॉरी इसका जिक्र करना ज़रूरी था। जो प्रोग्राम का हमारा आखिरी हिस्सा है वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। ये एक बहुत बड़ा ग्रोह पुलिस वालों का जो है वो डिस्क्लोज हुआ है, उसका जो है वो इंकिशाफ हुआ है। अब मैं ये उनके पहले आपको नाम बता दूं कि ये इसमें कौन कौन हैं, कौन कौन से पुलिस वाले हैं, उसके बाद में फिर प्रोग्राम को आगे लेके चलता हूँ। नाज़रीन, ये हैं जनाब कोई 15 के करीब पुलिस अफसरान हैं। अब इसमें जो है इंस्पेक्टर जो है सब्ते हसन, ये कलरी थाने के हैं। इंस्पेक्टर शफकत हुसैन मंगी, ये हैं जनाब लीगल ब्रांच साउथ जोन के हैं, इंस्पेक्टर पीआई हैं। अच्छा, इस तरीके से इंस्पेक्टर अल्ताफ जो है ये हैदरी थाने के हैं। सब इंस्पेक्टर अब्दुल रऊफ जो है ये लीगल ब्रांच साउथ जोन के हैं, कराची के। सब इंस्पेक्टर अकबर हुसैन जो है नॉर्थ नाजमाबाद थाने के हैं। सब इंस्पेक्टर नेमत अली जो है आरामबाग थाने के हैं। सब इंस्पेक्टर शकील जो है ये न्यू कराची थाने के। सब इंस्पेक्टर आबिद हुसैन जैक्सन थाने के सब इंस्पेक्टर आबिद हुसैन। सब इंस्पेक्टर मंजूर हुसैन जो है ये थाना हैदरी के हैं। सब इंस्पेक्टर सैयद अब्बास हुसैन जैदी जो है ये अजीज़ाबाद थाने के हैं। एएसआई जो है लियाकत थाना नॉर्थ आबाद है। एएसआई ताहिर भट्ट जो है ये बिलाल कॉलोनी थाने के हैं। एएसआई जो है फजल करीम जो है ये थाना न्यू कराची है। और एएसआई सनाउल्लाह थाना पिरेडी है। और एएसआई शाहिद खान थाना बिलाल कॉलोनी। ये 15 के 15 हैं। अब इनके साथ जो बंदा क्रिमिनल मिला हुआ है, अब क्रिमिनल जो है इनके साथ जो मिला हुआ है ये है नासिर अली एंड हिज एजेंट। ये जो है इनोसेंट पर्सन के खिलाफ ये पुलिस के ज़रिए जो है वो झूठे मुकदमा दर्ज कराते हैं और ये मुकदमात में इन्हें इन्वॉल्व करते हैं। अब मैं एक किसी मैटर में इन्होंने जो है वो 80 लाख रुपए जो है वो मांगे थे, मुतालबा किया था पार्टी से, एक पार्टी से जो है जिनके खिलाफ ये सब कुछ कर 13 केसेस उनके खिलाफ इन्होंने जो है झूठे दर्ज किए। वो केसेस जो कि केसेस के जो मुद्दई हैं, जिन्होंने फरियादी हैं, और उन केसेस में जो दूसरे मुल्जिमान हैं वो मुद्दई भी इनको नहीं जानते हैं और वो जो दूसरे मुल्जिमान हैं वो भी इनको नहीं जानते। असल में है क्या, मामला क्या है? मामला इसमें यह है कि ये जो लेन देन के मामलात होते हैं, 2-3 पार्टियों में, मुख्तलिफ पार्टियों में जो लेन देन चलते हैं कि भाई इसने मेरे इतने पैसे खा लिए और इसने मुझे एक बाउंस चेक दे दिया है और ये पैसे नहीं दे रहा है, मामला कोर्ट लेके जा रहा है, ये करे, तो वो फिर जो है ये इस ग्रोह से जो है राब्ता किया जाता है। ग्रोह से राब्ता करने के बाद फिर ये जो एजेंट का जिनका मैंने नाम लिया है, ये फिर इन्हें जो है वो जो क्या नाम है इसका, ये जो एजेंट है नासिर अली, ये फिर जो है इन पुलिस अफसरों से राब्ता करने के बाद उन्हें जो है इन मुकदमात में मुलविस कर देते हैं, उन्हें फिर ब्लैकमेल करते हैं। इसमें कत्ल जैसे मुकदमात भी जो है ना इन्होंने किए हैं। ये मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि ये अब आप ये देखें कि जैक्सन थाने में जो है वो FIR 302/2022 है। ये FIR ये है और मुकदमा क्या है जैक्सन का, ये 468, 471, 420, 506। हैदरी थाने का जो है वो FIR 461/2022 है, 489F। इस तरीके से न्यू कराची का जो है 47/2023 है, 406 है। और सच्चल थाने का जो है ये 168/2023 है, 479 है। अजीज़ाबाद का है 63/2023 है, 489 है। बोगस चेक जो है इसका, ये तकरीबन सारे ये मुकदमात इन्होंने एक ही पार्टी के खिलाफ दर्ज किए, उनके घर वालों के खिलाफ भी दर्ज किए हैं। और उन्होंने कहते हैं कि ये 1 करोड़ 40 लाख रुपए इनको दे भी दिए हैं। क्या बात है इसकी,
یہ بہت ہی ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو یہ جو مدعی ہے یہ پھر چلے جاتے ہیں آئی جی کے پاس. آئی جی جو ہے پھر وہ اس کی انکوائری، باضابطہ انکوائری کروانے کا حکم دے دیتے ہیں، اور انکوائری کے نتیجے میں جو ہے یہ پورا کا پورا گروہ جو ہے یہ ڈسکلوز ہوتا ہے کہ یہ 15 پولیس والے جو ہیں جو کہ مختلف تھانوں میں ہیں، انہیں ایک ہی بندہ جو ہے وہ ناصر کس طریقے سے ہینڈل کر کے انہیں ان کا ایک طریقے سے گاڈ فادر بن کر اپنے اشاروں پر نچوا کر انہیں ان کا حصہ دے کر جو ہے ایف آئی آر میں اس گروپ کو، اس طرح کے لوگوں کو جن سے انہوں نے پیسے لینے ہوتے ہیں، ان کے خلاف جو ہے ان کو ملوث کر کے ان کو باضابطہ گرفتار کروایا جاتا ہے. اس میں لیگل برانچ کے جو ہے 2 افسران بھی شامل ہیں باقاعدہ. اس میں پھر کورٹ میں بھی جو ہے یہی لوگ اس کو مینیج کرتے ہیں، ان جعلی مقدمات کو، اس بے بنیاد غلط مقدمات کو، اور ان لوگوں کو جیل بھجوانے سے بھی جو ہے یہ دریغ یا گریز نہیں کیا جاتا ہے. تو اس وقت یہ 15 کے 15 جو افسران ہیں جو کہ میں نے مختلف تانوں میں ہیں، یہ ایک بہت بڑی مافیا ہے. اس وقت کراچی کے تقریباً سینکڑوں لوگ جو ہے وہ اس مافیا کے ہاتھوں جو ہے وہ لٹ چکے ہیں، اور پورا کا پورا ایک نیٹ ورک ہے. یعنی کتنے تھانے اس کے اندر ملوث ہیں یہ میں آپ کو بتا چکا کہ یہ تمام کے تمام تھانے جو ہے نا، یہ اس میں جو ہے وہ ایک طریقے سے سہولت کاری کا کردار ادا کر رہے ہیں کہ یہ نیو کراچی ہے، آرام باغ ہے، نارتھ آباد ہے، حیدری تھانہ ہے، اس میں کیا نام ہے، کلری تھانہ ہے، اس کے اندر میں کیا بتاؤں آپ کو، بلال کالونی تھانہ ہے، پریڈی تھانہ ہے، یعنی کہ عزیز آباد تھانہ ہے، اس میں جیکسن تھانہ ہے، اس میں آرام باغ تھانہ ہے، اس میں کتنے تھانے، یعنی کہ 4 5 جو ڈسٹرکٹ ہیں کراچی کے، تمام تھانوں ڈسٹرکٹوں میں جو ہے وہ ان کی یہ اس وقت بدماشی چل رہی ہے. سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ان کے ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز جو ہے وہ کیا ستو کھا کے سو گئے ہیں، انہیں نہیں پتا ہے. ان کے ڈی ایس پیز کو، ان کے زونل ڈی آئی جیز، کسی ایک نے بھی جو ہے اتنی درخواستیں ان کے خلاف گئی ہیں، مختلف جو لوگ متاثر ہیں انہوں نے درخواستیں دی، لیکن کسی نے بھی، نہ تو زونل ڈی آئی جیز نے اس مافیا کے خلاف کوئی کارروائی کرنے کی کوشش کی، نہ ہی ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز نے. اور یہ ایک سال سے جو ہے یہ ان کے لوٹ مار کا سلسلہ اس وقت چل رہا ہے. اس پر جو ہے میں موجودہ جو آئی جی سندھ ہیں غلام نبی میمن کو کریڈٹ دوں گا کہ انہوں نے جو ہے اس پر جو ہے وہ کارروائی کرنے کا حکم دے دیا ہے، اور یہ 15 رکنی گروہ جو ہے وہ اس وقت ڈسکلوز ہوا ہے. ان کے خلاف جو ہے تحقیقات اس وقت بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے. بہت سارے جو ہے وہ شواہد ان کے خلاف جو ہے تحقیقات کرنے والوں کے پاس پہنچ چکے ہیں، اور غالب امکان یہ ہے کہ ان 15 پولیس افسروں کے خلاف نہ صرف مس یوز آف پاور کے تحت جو ہے مقدمات درج کر کے ان کی گرفتاری عمل میں لائی جائے گی، بلکہ ان کو ڈسمس فرام سروس بھی جو ہے وہ کرنے کی اس وقت تیاریاں کی جا رہی ہے. یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا. اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.